बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, इन दिनों पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन की डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ हासिल करने के एक नई दौड़ का आगाज़ होने जा रहा है, जिसके तहत एक चाइनीज़ लिंक रखने वाले इदारा जो है वो दुनिया की मारूफ ब्रांड हवावे के हकूक़ हासिल करने की कोशिश कर रहा है। और ये ऐसा ही है जैसे इससे कबल शॉमी में एक चाइनीज़ ज़ात जो कंपनी है उसने पाकिस्तान के हकूक़ शॉमी के हासिल किए। ये इदारा पाकिस्तान में जो है वो हवावे के हकूक़ के लिए सख्त जद्दोजहद कर रहा है, और अगर ये मामलात इनके तय पा गए तो उम्मीद की जा रही है कि मार्च के महीने में इसका ऐलान कर दिया जाएगा बाज़ाब्ता। और उम्मीद है कि शायद जो नए आने वाले मॉडल्स हैं, अगर इनके मुआहिदा पाया तकमील तक पहुंच गया तो इनको वो मंगाने की भी इजाज़त दी जाएगी। इसके अलावा ये अगर इनके मामलात होते हैं तो पाकिस्तान में 2 डिस्ट्रीब्यूशन इदारे हवावे की रखते हैं, जिनमें एक एयर लिंक है और एक M&P है। अब देखना यह है कि क्या किसी एक इदारे को कम किया जाएगा अगर इसको डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ हासिल होते हैं, और नहीं क्या तीनों ही डिस्ट्रीब्यूटर रहेंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। इसके अलावा हवावे ने दुनिया में अपने फोल्डेबल फ़ोन जो है वो 22 फरवरी को लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। ये फ़ोन इंतहाई खूबसूरत और ताकतवर फ़ोन है, जिसमें आप जो है 50 मेगापिक्सेल्स का कैमरा यूज़ कर सकते हैं। 4 इसके साथ बैक पे कैमरे मौजूद है। फ्रंट कैमरा जो है 16 मेगापिक्सेल्स का है। इसी तरह 4400 जो mAh की बैटरी है इसमें, और उसके अलावा इसकी फोल्डेबल स्क्रीन जो है 8.1 है। इसमें इंतहाई ताकतवर प्रोसेसर दिया हुआ है, जिसके तहत आप गेम्स वगैरह और दूसरी जो ज़्यादा ताकतवर ऐप्स भी लोड कर सकेंगे। ये इस बात का ऐलान तो अभी फ़िलहाल तो चाइना के लिए है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान में वो अगर आता है तो कब आता है। ये बताता चलूँ आपको कि ये जो है वो इनकी हवावे की अपनी जो ऐप्स है हारमोनी, उसके तहत ही जो है ना वो रिलीज़ किया जाएगा, गूगल के बगैर होगा। लेकिन इसमें बहुत हैरत अंगेज़ फ़ीचर्स भी सामीन जो इसको इस्तेमाल करेंगे, देखने वाले और यूज़र जो है उनके लिए, मोबाइल सार्फिन उनके लिए एक बड़ा खूबसूरत तोहफ़ा होगा जो हवावे से दिलचस्पी मोहब्बत रखते हैं। अब इसके अलावा ये मैं गुज़िश्ता वीडियो में बता ही चुका हूँ कि कोरियन ब्रांड जो है उसके मामलात जो है वो सैमसंग के चलने की बाज़गश्त जारी है। और एक इदारा जिसको जो है वो घरेलू सार्फिन घरेलू सारिफ इस्तेमाल करते हैं, यानी जिसको FMCG कहलाते हैं हमारी ज़बान में, तो वो इदारा सरगर्म अमल है। और इसने उस इदारे ने ITU जो किसी टाइम पाकिस्तान में डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ रखता था, दुबई से ऑपरेट होता है, मुत्तहिदा अरब इमारात से, उसके जो साबिक सरबराह थे ITU के, नौशरवान जो है उनको अपना सरबराह मुकर्रर किया है। और ये इदारा मुख्तलिफ़ जो है वो मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के लोगों के साथ और मुख्तलिफ़ शख्सियात जो मोबाइल फ़ोन की सनत से वाबस्ता हैं उनके इन दिनों इंटरव्यू भी किए जा रहे हैं। इत्तला के मुताबिक अगर ये मामलात इनके तय हो जाएंगे तो इनका भी मार्च में ऐलान बाज़ाब्ता कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो आप पाकिस्तान में जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन एक 2 इदारे और भी हैं जो अपनी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए उनके साथ मुख्तलिफ़ इदारों के मामला चल रहे हैं, जिसमें एक चाइना की मारूफ ब्रांड टेक्नो है, जिसने पाकिस्तान में बड़े कम अरसे में बहुत अपना जो मकाम है वो बनाया है, और ख़ूबसूरत फ़ोन हैं और इनकी बड़ी तादाद में फ़ोन फ़रोख्त होते हैं। और टेक्नो की यहाँ बाज़ाब्ता पाकिस्तान में फैक्ट्री भी
اسمبلنگ پلانٹ بھی کام کر رہا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو اپنا 5واں ڈسٹریبیوٹر لیتا ہے یا جو بھی ڈسٹریبیوٹر آتا ہے عددی اعتبار سے کیا کم کسی کو کیا جائے گا یا مزید بڑھائے جائیں گے اس کے علاوہ بھی، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اسی طرح شومی کے لیے بھی ایک ڈسٹریبیوٹرز کے آنے کی اطلاع بہت تیزی سے گردش کر رہی ہے، جس کا اعلان امید کی جا رہی ہے اگر معاملات ان کے ساتھ طے ہو گئے تو ان کو باضابطہ ڈسٹریبیوٹر مقرر کر دیا جائے گا. وہ مارچ کے مہینے میں کیا جائے گا، یعنی اگلے ماہ میں اس کا اعلان کیا جائے گا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فروری کے آخر تک اس کو شاید معاملات اگر بہتر ہو جائے تو کر دے، لیکن بہرحال وہ جو ہے یہ تو کمپنی پر منحصر ہے وہ کس کو ڈسٹریبیوشن دیتی ہے اور کس کو نہیں دیتی. لیکن اطلاعیں ہیں جو گردش کر رہی ہیں، ہمارا کام ہے اطلاع کو آپ تک پہنچانا. اب یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ اطلاعات جو ہم نے آپ کو گوشے گزار کری ہیں اس میں کتنی صداقت تھی، کتنی افواہیں تھیں، یہ تو آنے والا وقت ہی آپ کو ثابت کرے گا. اس کے علاوہ پاکستان میں جو دنیا کی معروف برانڈ ایپل کے حقوق رکھتے ہیں، وہ مرکنٹائل جو ادارہ ہے وہ پاکستان میں ڈسٹریبیوشن کے حقوق رکھتا ہے، اور بہت تیزی سے اس نے کم وقت میں اپنا نام بھی بنا لیا ہے. اور ان کے نصیب بھی بہت اچھے ہیں کہ پابندی لگ گئی، پی ٹی اے ہو گیا، اسمگلنگ پر پابندی کے باعث ان کی ڈسٹریبیوشن میں جو منافع انہوں نے حاصل کیا ہے اس سے قبل کسی ڈسٹریبیوٹر نے جو ایپل کے حقوق رکھتا تھا وہ نہیں حاصل کیا. اور انہوں نے جو تعدادی لحاظ سے ایپل جو آفیشیل جو ایکٹیو پیسز کی تعداد تھی وہ بھی 350-400% بڑھ گئی. یہ ایک بڑی پاکستان کے محکمہ ایف بی آر کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ اس میں ریونیو پی ٹی اے نے حاصل کیا ایپل کے ذریعے، اور پاکستان کو ریونیو بھی اس میں حاصل ہوا. اب اطلاع کے مطابق کہ ان کے مرکنٹائل نے پاکستان میں کاروبار کے لیے 2 ڈسٹریبیوٹر مقرر کیے تھے، جن میں سے ایک جو ہے وہ ایئر لنک تھا جنہوں نے بڑی جدوجہد کی اور اس کو پاکستان بھر میں ایپل کو آفیشیل یوزر کو پیغام دیا کہ آپ اس کو قانونی ذرائع سے جو آتے ہیں پی ٹی اے اپروو اس کو یوز کریں. اس کی وجہ سے آج کافی حد تک آگاہی مہم میں لوگوں کو پاکستانی موبائل صارفین کو آگاہی حاصل ہو سکی ہے. اس کے علاوہ دوسرا ایک ادارہ جو جس نے ریسیلر ڈسٹریبیوشن کے حقوق حاصل کیے مرکنٹائل سے، وہ کورٹیک تھا. کورٹیک نے بھی اپنے تئیں بہت کوششیں کی اور اس میں جو ہے وہ مارکیٹ میں انہوں نے ایک اپنا ایپل کے ذرائع سے مقام بھی بنایا. تو دونوں ڈسٹریبیوٹرز کی محنت اور جدوجہد، بالخصوص ایئر لنک کی سب سے زیادہ، کیونکہ انہوں نے برے حالات میں جب لوگ اسمگلنگ کے فون یوز کرتے تھے انہوں نے قانونی طور پہ رائٹس حاصل کیے اور شروع میں ان کو بڑا خسارے کا سامنا کرنا پڑا. اس کے باوجود ان ایئر لنک کے جو سربراہ ہیں مظفر پراچا صاحب، انہوں نے اور ان کی ٹیم نے ہار نہیں مانی اور جدوجہد جاری رکھی. تو بہرحال یہ صحرا ان کے سر جاتا ہے پاکستان میں جو جدوجہد، اور اس کے بعد کورٹیک کے جو سی او ہیں یا سلطان، ان کی اور ان کی ٹیم کے سر جاتا ہے. اب اطلاعات کے مطابق مرکنٹائل نے دونوں ریسیلر ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ ساتھ جتنے بڑے ڈیلر ہیں پاکستان میں موبائل فون کے، ایپل کے، ان کو اوپن کر دیا ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ان کے علاوہ، اور ہماری اطلاع کے مطابق کہ دونوں جو ریسیلر ڈسٹریبیوٹر ہیں اطلاعات کے مطابق کہ ان کے جو ڈپازٹ تھے اس کے معاملات بھی شاید ان کے حل ہو گئے ہیں. بہر کیف خیر یہ دونوں ڈسٹریبیوٹرز کام کرتے رہیں گے، لیکن اب مرکنٹائل دوسروں کو بھی اسٹاک ایپل کا فراہم کرے گا. اب اس پہ سے پابندی تھوڑی کم ہو گئی ہے. آنے والا وقت بتائے گا کہ کس طرح یہ چلتا ہے، کیونکہ یہ آپ کو میں کئی مرتبہ آگاہی دے چکا ہوں کہ ہر سال ایپل کی ڈسٹریبیوشن جو ہے حاصل کرنے والے جو ہوتے ہیں ان کے نام سنگاپور میں جولائی اگست میں جو ہے وہ فائنل کیے جاتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے
क्योंकि पाकिस्तान क्या दुनिया भर में सितंबर के महीने में एप्पल रिलीज़ होता है, तो उससे कबल ही ये डिस्ट्रीब्यूटर दुनिया भर में अपने जो होते हैं मतलब उनको मुकर्रर करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2 साल से मुत्तहदा अरब इमारात के डिस्ट्रीब्यूटर, जो पाकिस्तान भी उनके पास उसके हकूक़ हैं, वो मर्केंटाइल उन्हीं के पास है। अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि किस तरह मर्केंटाइल आगे की तरफ चलता है। लेकिन ये मैं आपको इस मौके पे आगाही देना ज़रूरी समझता हूँ कि इस नाचीज़ ने जो है आपको पहले ही आगाही दे दी थी कि मर्केंटाइल 2 माह कबल, तकरीबन 1.5 से 2 महीने पहले मैंने एक वीडियो में शेयर कर दी थी कि मर्केंटाइल तेज़ी से अब अपने लिए आगे की तरफ फ्रंट फुट पे खेलने की कोशिश कर रहा है और वो फ्रंट पे आएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ख़बर जो है वो ठीक साबित हुई। मर्केंटाइल अपने स्टाफ की भी तैनाती कर रहा है और बाज़ाब्ता बहुत तेज़ी से हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक वो दूसरे इदारों की डिस्ट्रीब्यूशन भी हासिल करने की कोशिश कर रहा है। तो आने वाला वक्त बताता है लोगों को कि ये ख़बर कहाँ तक सही होगी कि ये डिस्ट्रीब्यूशन हासिल करता है या नहीं। और जाने से पहले फिर आपको ये कहता चलूँ कि इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, ताकि आपके मामलात और कंपनियों के मामलात और आम आवाम को भी उसकी जो आगाही है वो हासिल हो सके। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह।